अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं डॉन न्यूज की स्पेशल ट्रांसमिशन में। इतवार आन पहुंची है, 10वां दिन है और महसूस ये हो रहा है कि सियासतदान किसी भी नतीजे में पहुंचने पर नाकाम हुए हैं। आसाब शिकन हट धर्मी की फिजा में अब फौज क्या सोच रही है और भी मायने खेज हो चुका है। लेकिन साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि मरी में भी, फैसलाबाद में भी, आप पारा में भी वजीर आजम के हक में नून लीग ने रैलियां निकालना शुरू कर दी हैं। अब यकीनी तौर पर जमहूरियत का तहफ़्फ़ुज़ क्या स्ट्रीट पावर से होगा, ये सवाल भी एक नई डायमेंशन इख्तियार कर चुका है। गो कि आज पूरा दिन छोटी कुर्बानी, जिसका मतलब, जिसका इशारा शहबाज शरीफ साहब के इस्तीफे के हवाले से है, खबरें गर्दिश कर रही थीं और इस हवाले से अभी भी गौर फिक्र हो रहा है। हम अभी भी अपनी खबर पे डटे हुए हैं। गो कि ये भी कहना गलत ना होगा कि एक परफेक्ट अपॉर्चुनिटी भी ढूंढी जाती है इतनी बड़ी कुर्बानी देने से पहले या इसका ऐलान करने से पहले। यानी कि अगर आप ताहिरुल कादरी को डिफ्यूज कर सके, उनके मजमे को, उनकी पूरी तहरीक को, तो फिर शायद कोई वजन भी रखेगी। शायद मुस्लिम लीग नून के आला ऐवानों में यह भी सोचा जा रहा है कि पहले ताहिरुल कादरी और उनकी तहरीक को और उनसे निपटा जाए और फिर खान साहब और उनके मजमे में शायद ज्यादा वजन ना रह जाए, तो वो शायद उसके बाद खुद ही टल जाएगा। गो के दोनों तरफ से आज पेशरफ भी देखने को मिली है। थोड़ी देर पहले इमरान खान ने एक दफा फिर ये वाजे कर दिया, एक और तारीख दे दी है, शायद ये तीसरी या चौथी तारीख है। गो के हफ्ते की शाम को भी अंपायर ने उंगली उठानी थी। हफ्ता आया, उसकी शाम भी आई, शाम ढल भी गई, नया सूरज भी तुलू हुआ, लेकिन अंपायर ने कोई उंगली नहीं उठाई। अब खान साहब का कहना है शायद 3 दिन में नवाज शरीफ घुटने टेक देंगे। ये भी अब देखने को मुंतजर है, यानी कि अगले 3 दिन तो कहीं ना गए। इसी हवाले से आज बात करेंगे कि अब आगे बढ़ने की और कितनी मजीद ऑप्शंस रह गई हैं। हमारे साथ शेख वकास अकरम साहब मौजूद हैं। आप साबिक मेंबर हैं कौमी असेंबली के, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। हमारा साथ दे रहे हैं शाह फरमान साहब, तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे, और सेनेटर हाजी अदील साहब हमें ज्वाइन करेंगे, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं ANP के। और हमारा साथ देंगे काशिफ अब्बासी, आप सीनियर सहाफ़ी हैं, ARY में काम करते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। हैदराबाद रिजवी साहब भी हमारा थोड़ी देर में साथ देंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं शेख साहब आपसे आगाज करूंगी। पहले तो क्या ये अब आहिस्ता आहिस्ता इस तरह महसूस होने लगा है कि शायद एक स्ट्रैटेजी बन रही है कि पहले ताहिरुल कादरी से निपटा जाए? गो कि मैं बस साद रफीक के आज खुद उधर चल के जाने की बात नहीं कर रही, आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह एड्रेस भी किया जा रहा है इस पूरे इशू को, क्या आपको लगता है इस थ्योरी में वजन है कि अगर ताहिरुल कादरी से निपट लिया जाए तो खान साहब वोंट बी मच ऑफ एन इशू? देखिए जी, अगर इस किस्म की कोई स्ट्रैटेजी है तो ऑब्वियसली वो अब इस तरह बैठ के टीवी के ऊपर तो शेयर नहीं की जा सकती है। मैं नहीं समझता। अब इसमें मेरी राय ये है कि जो दुखता इशू है वो मॉडल टाउन है, और जो भी आदमी उनके पास गुफ्तगू करने के लिए जाता है, जब ये सवाल वो पहला आके रखते हैं, इवन रेजिग्नेशन से भी पहले, तो फिर इसका कोई जवाब नहीं होता है। उस हवाले से आज की पेशरफ्त ये है कि साद रफीक साहब ने डॉक्टर साहब से ही जाके बात की कि उस मामले के ऊपर उनकी मंशा के मुताबिक गुफ्तगू करने पे और उसमें जो कोई प्रोग्रेस वो देखना चाहते हैं उसके लिए गवर्नमेंट तैयार है। ये एक पहला कदम है, इसमें 1, 2, 3 दिन और लग सकते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि अगर उस मसले का हल जो है वो निकल आए, मॉडल टाउन वाले का हल से मुराद ये है कि उनको उनकी मंशा के मुताबिक इंसाफ दे दिया जाए। इसका बस यही हल है और इसका कोई हल नहीं। मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया उनकी मंशा के मुताबिक। तो फिर मंशा तो एक ही है ना, FIR कटा दीजिए पहले। हाँ, मैं तो उसके बाद बाकी चीज़ों की हैंडलिंग बहुत बेहतरी से और बहुत आसानी से हो सकती है। खान साहब पॉलिटिकल एंटिटी हैं, खान साहब को फिर दोबारा वो जो डेडलॉक है वो ख़त्म होकर वो टॉक्स दोबारा रिज्यूम हो सकती हैं। हम खान साहब की मेहनत दोबारा कर सकते हैं कि 6 में से जो 5 चीज़ें हमने मान ली हैं, किसी एक चीज़ पे आप हमारी बात मान लें, तो फिर मैं ये समझता हूँ कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं और हर आदमी के लिए विन विन सिचुएशन हो सकती है कि हर कोई देखे ना, हर आदमी के कुछ ना कुछ गेन्स हैं इस सारी स्टोरी के अंदर। खान साहब के कुछ गेन्स हैं, उन्होंने एक क्लास को बिल्कुल एक्टिवेट कर दिया, वहां बिठा दिया, बंदे यहाँ पे लेके आ गए। कादरी साहब के गेंद हैं, अगर गेंद इस तरीके से हैं कि कोई कहता था कि वो बैठ नहीं सकते तो वो बैठ गए वहां पे। अब दिस इज द टाइम टू कंसोलिडेट दैट गेम्स, ताकि चीजें जो है वो किसी भी घर के लिए वो गलत ना हो। खान साहब के लिए भी एक सिचुएशन ऐसी बन जाए जिसमें वो अपने वर्कर को जस्टिफाई कर सके कि जनाब मैं तुम्हारे लिए कुछ लेके आ गया हूं, और हुकूमत भी ये कह सके कि हमने स्टेट के इदारों को भी बचा लिया, कोई नई रीत नहीं पड़ने दी, और
جو ریفارمز اور دھاندلی کے حوالے سے مخالف پارٹیوں کے جو ریزرویشنز تھے اس کو بھی ناٹ جسٹ نیک نیتی بٹ بائی ایکشن ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے ایڈریس کیا ہے, جو کنکلوڈ جب ہوگا تو اس کا فائدہ صرف پی ٹی آئی کو نہیں ہوگا, وہ مجھے بھی ہوگا ایز اے پولیٹیکل ورکر, وہ پی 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 کو بھی ہوگا اور وہ ساروں کو ہوگا. مگر اس سے پہلے کاشف کے آگے بڑھیں اور بات کریں کہ کس سے اسٹریٹجی کون سی بہتر دکھائی دے رہی ہے. کیا یہ کہنا غلط ہوگا کہ اگر کسی نے اس حکومت کو انفیکٹو کیا ہے یا اس پوائنٹ تک لائی ہے تو اس میں زیادہ کردار شاید طاہر القادری کا رہا ہے کمپیریٹیولی ایز اپوز ٹو عمران خان, اور اگر یہ اسٹریٹجی اگر آج دیکھنے کو مل رہی ہے اس حکومت کی جانب سے کہ پہلے اس کو ایڈریس کیا جائے, اس میں آپ کتنا لاجک دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ہم پہلے بھی آج بھی دوپہر میں آپس میں دوست بیٹھ کے کچھ سیاستدان بھی تھے, بات کر رہے تھے. قادری صاحب اٹھ کے چلے جائیں کوئی فرق نہیں پڑے گا, عمران خان صاحب کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. عمران خان صاحب کا ادھر بیٹھنا قادری صاحب کے ساتھ اس کو جوڑے مت, لیکن اگر عمران خان صاحب آج سے چلے گئے تو قادری صاحب تھوڑے سے کمزور ہو جائیں گے, کیونکہ قادری صاحب کے پاس وہ مینڈیٹ کہہ لیں وہ لیجٹیمیسی نہیں ہے جو عمران خان کے پاس ہے. عمران خان کے پاس 76 لاکھ ووٹ ہے. عمران خان کی پبلک وہ پبلک ہے جو ووٹ ڈالنے والی پبلک ہے یا جو فرسٹ ٹائم باہر نکلی ہے. قادری صاحب اگر اپنے بندوں کو, آج میں کل دھرنے میں گیا تو قادری صاحب کے بہت سے لوگوں نے کہا جی آپ انصاف نہیں کرے آپ ہمارے ساتھ. میں کہا جی آپ آئے قادری صاحب کے کہنے پہ, انہوں نے کہا جی بالکل آئے. میں کہا آج قادری صاحب اعلان کریں کہ آپ واپس چلے جائیں یہاں سے, کیا کریں گے؟ وہ واپس چلے جائیں گے. وہ قادری صاحب کی وجہ سے نکلے. ان کو قادری صاحب کہیں گے کھڑے ہو جاؤ, وہ کھڑے ہو جائیں گے. ان کو کہیں گے بیٹھ جاؤ, وہ بیٹھ جائیں گے. سو قادری صاحب ایک فرد ہیں جن کے ساتھ ڈیل کرنا پڑے گا. قادری صاحب مان گئے, ان کے بندے مانے ہوئے سمجھے آپ. ٹھیک ہے. عمران خان صاحب کے کیس میں تھوڑا فرق ہے. فرق یہ ہے کہ وہ لوگ ہیں جو اب سسٹم کے خلاف نکلے ہیں. میں کیوں کہہ رہا ہوں, نکلے عمران خان کی وجہ سے, لیکن آپ ادھر جا کے دھرنے میں لوگوں سے بات کریں, وہ آپ کو پڑھے لکھے ہمارے دوست ہیں اسلام آباد کے بہت سے. میں کل ادھر دھرنے میں گیا, بہت سارے لوگ کتنے بھائی یار دھرنے میں آئے. اب عمران خان صاحب کا رومانس اپنی جگہ, لیکن ناؤ پیپل آر انکریزنگلی ٹاکنگ اباؤٹ دیئر رائٹس. وہ کہتا ہے جی یہ دیکھیں یہ لوگ کب سے بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں کو دیا کیا ان لوگوں نے. سو یو نو اس which is the one positive thing جو اس پوری سچویشن سے نکلی. but that being said یہ لیکن میں آگے دیکھیں قادری صاحب اٹھ کے چلے گئے تو عمران صاحب کے ساتھ ڈیل کرنا کچھ اور راستوں سے بھی آسان ہو جائے گا. دوپہر کے ٹائم کے اوپر عمران خان صاحب ہوتے ہیں, کوئی اور بندہ نہیں ہوتا وہاں پہ. عمران خان کا دھرنا اور جلسہ تو شام کے ٹائم شروع ہوتا ہے, رات کو ختم ہو کے سارے گھر چلے جاتے ہیں. نہیں میں آپ سے کیوں یہ پوچھی تھی, گو کہ کاشف یہ شروع سے یہ مینٹین کیا ہوا ہے, شروع سے مینٹین کیا ہوا ہے کہ یہ شاید تعداد کی نہیں ہے, صاحب کی جنگ ہے. اگر قادری صاحب اپنے مجمع کے ساتھ, وہ ایک منظم مجمع ہے, وہ ایک لوگ ہیں جو بیٹھے رہتے ہیں, مستقل رہتے ہیں, جب ان کو آپ مائنس کر دیں تو گیو اور ٹیک آنے جانے والے جو گو کہ خان صاحب کے پچھلے 2-3 دن سے مجمع بڑھ رہا ہے. آپ جتنا بھی اختلاف کرنا چاہیں, جو دکھائی دے رہا ہے اس میں پتہ لگ رہا ہے کہ the crowd is increasing. وہ ہم آپ کے نمبر کے اوپر یقین کرتے ہیں, اپنی طرف سے نمبر نہیں دیتے, پھر یہ سوشل میڈیا والے ہمارے ساتھ زور زبردستی کرتے ہیں. نمبر بھی اس قسم کا دینے نا کہ وہ زور زبردستی شروع کر دیتے ہیں. 4000 5000 جو مہر کے ہیں وہی نمبر. نہیں میں کوئی نمبر نہیں کہہ رہی, لیکن آپ کی بھی نہ کھچائی شروع ہو نہیں کھچائی کی بات نہیں ہے. میں ایکچولی I'll be honest with you, میں ذاتی طور پہ گئی نہیں ہوں for my own personal reasons, so میں نمبر دینے کی پوزیشن میں it's not a number game. دیکھیں میرے جیسے آدمی کو نمبر, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, سوری میں نے 2-3 دنوں سے یہ سنا ہے ٹی وی کے اوپر, اینکرز کہتے ہیں it's not a number game. معذرت کے ساتھ میں آپ سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. It is not a number game. میں آپ کو بتاؤں, میری سن تو لیں مجھے بات. یہ اگر آج یہاں 400 بندے بیٹھے ہوتے 40,000 کی بجائے, یا وٹ ایور نمبر پی ٹی آئی والے کہتے ہیں, تو پھر چیزیں اور طرح شیخ صاحب معذرت کے ساتھ چیف جسٹس کو ریسٹور کرنے میں کیا نمبرز تھے, کتنا بندہ نکلا تھا گجرانوالہ تک؟ کافی بندے تھے, بہت بندہ تھا, کافی بندے تھے. آپ تھے ادھر؟ میں ذاتی طور پہ موجود نہیں کافی بندے جو میڈیا دکھا رہا تھا اور گراؤنڈ پہ جتنا بندہ تھا, یو کورڈ اٹ تھرو آؤٹ ایز ویل. وہ دیکھیں جو اگین وہ ایک اور ڈیبیٹ ہے آل ٹوگیدر. دیکھیں حکومت کے ریاکشنز جو ہے نا وہ نمبروں کے ساتھ چینج ہوتے ہیں. پریکٹیکل بات کریں میرے ساتھ, 400 بندے ہوتے ہیں نا جی, پھر میں دیکھتا کہ یہ بیٹھتے 400 بندے کیسے, بندے زیادہ ہے نا. ٹھیک ہے فلسفہ اس کا اپنی جگہ ٹھیک ہے, یہ فلسفیکل بات بہت اچھی ہے جی, نمبرز ختم ہو جاتے ہیں, دوسری چیزیں شروع ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہو گیا. اتنے نمبرز ہیں تو نمبرز کا کانسیپٹ ختم ہو گیا نا. اگر نمبر تھوڑے ہوتے تو نمبر کا کانسیپٹ ختم ہونا. بات 100% درست ہے. فزیکلی ڈیل کرنے کے لیے چودھری صاحب کے کیس میں مسئلہ کچھ اور تھا. ایک سائیڈ پر صرف ایک حکومت کھڑی تھی, اور باقی سب یونائٹڈ اور تھے, باقی آپ وکلا, سول سوسائٹی, لائرز, ساری سیاسی جماعتیں دوسری سائڈ پر کھڑی. تو اسے نمبر ایرریلیونٹ. ہر ضلع میں چیمبر, ہر ضلع میں ہر بندہ ایک سائڈ پہ. دیکھیں جی آپ مجھے میں نے تو مگر کاشف ایک اور بات ہے, ایک سیکنڈ, اسی لاجک کے اوپر, اسی لاجک پہ آج بھی تو یہی بات ہے. سارے نہیں میں ان کے حق میں نہیں کہہ رہی, آج بھی تو تمام تر پارلیمانی جماعتیں, تمام تر پارلیمانی جماعتیں, وکلا, سول سوسائٹی,
गो के अभी तक आपकी फौज भी, ताजिर बरादरान सब इस सिस्टम जमहूरियत के हक में खड़े हुए हैं। चलिए फौज की अगर आप बात, लेकिन फौज की बात अभी तक क्यों ना करें वैसे यार? इट्स बीन 10 डेज, इट्स बीन 10 डेज। अगर अंपायर ने उंगली उठानी होती, इशारा किसी जाने भी हो सकता था, मगर अब आप देख रहे हैं कि हर कोई इस सिस्टम और मियां साहब के साथ खड़ा हुआ है। देखिए अंपायर अब थर्ड अंपायर से रेफर कर रहा है, क्या कर रहा है इसमें नहीं जाते ना कि उधर क्या हो रहा है। तो ये खान साहब ने एक दफा रब की जात को रेफर किया एज एन एम्पायर, दूसरी दफा एक एंकर को उन्होंने कहा अवाम एम्पायर है, जो उन्होंने कहा कल हफ्ते की रात को सर फौज की क्या सोच है इस पे बाद में जाएंगे। लेट्स रैप दिस अप। इट्स नॉट अ नंबर गेम, ये साथ की जंग है आपकी अभी। नंबर्स गेम, ये बात बिल्कुल ठीक करे, लेकिन नंबर में क्यों कहता नंबर मैटर नहीं करता कि नंबर इस केस में ये नहीं, एक हद के बाद नहीं 40-50,000 50,000 नंबर ये है कि वो बंदा ले आया या नहीं ला सका। सो ही इज गॉटन द पीपल। अब वो 35 हो 45 हो 1 35 हो 10 लाख हो, नंबर वो ले आए हैं। नहीं 10 लाख की तो शुरू से बात नहीं हो रही थी ना, इधर 1 लाख 2 लाख बंदा भी जमा हो जाए वो 10 के बराबर ही है। नंबर या अनइम्प्रेसिव है या इंप्रेसिव नंबर है, या बंदे आ गए हैं या नहीं आए। बट हाउ डू काशिफ, आई डोंट अंडरस्टैंड, हाउ डू यू नॉट सी कि अगर आप ताहिरुल कादरी को माइनस कर दें तो खान को नहीं फर्क पड़ेगा? उधर आप देख रहे हैं, आप तो होकर आए हैं ना, बहुत से लोग होकर आए हैं, उधर आप देख रहे हैं कि वो एक, जिसको आप भी कह रहे हैं कि वो एक डटा हुआ क्राउड है, वो बैठा है, वो मुस्तकिल बैठा है, वो मुनज्जम क्राउड है। चलिए आज इमरान खान डील कर लेते हैं, एक जरा हाइपोथेटिकल सिचुएशन, अगर इमरान खान डील करके चले जाते हैं, कादरी साहब की लेजिटिमेसी क्या वहां बैठने की? कौन आदमी कादरी साहब को सीरियसली लेगा, मुझे ये बताइए। आज भी आपके यहाँ पे 2 धरने हो रहे हैं, दिन के 24 घंटे में से 22 घंटे सवाल उठा 22 घंटे कैमरा इमरान खान के धरने पे, कादरी साहब के धरने पे, कादरी साहब पे धरने पे कैमरा उस वक्त जाता जब कादरी साहब तकरीर करने। ठीक हो गया, मगर मैं फिर भी आपकी बात में ऐड, आप मुझसे हो सकता है डिसएग्री करें, मैं ये समझता हूँ कि जो लॉजिक आपने दी है ना इस हवाले से कि अगर खान साहब चले जाएं तो कादरी साहब की क्या लेजिटिमेसी है? कादरी साहब को डील करना अच्छा, मैं ये समझता हूँ ये दोनों पे लागू हो जाती है किसी न किसी हद तक। एक पे ये इसकी परसेंटेज शायद ज्यादा लागू होती है और दूसरे पे कम होती है, मगर जब भी एक गया तो दूसरे पे उसका इफेक्ट होगा। आई डोंट एग्री विद दैट। अच्छा हाजी अदील साहब, अस्सलाम वालेकुम। हाजी अदील साहब, बहस जरा इस बात पे हो रही है, आपका भी इस पे तज्जिया जो है वो बड़ा मायने रखेगा। आप भी जरा बताइए कि अभी क्योंकि महसूस हो रहा था आज के दिन एटलीस्ट के ज्यादा फायर फाइटिंग और ज्यादा नेगोशिएशंस और रीच आउट किया गया ताहिरुल कादरी साहब को, और शायद हुकूमती हलकों में ये भी सोचा जा रहा था कि अगर इनसे निमट लिया जाए तो खान साहब ऑटोमेटिकली बैकफुट पे आ जाएंगे, मुश्किल नहीं होगा उनसे डील करने का। आपको क्या लगता है? देखें, हुकूमत के मतलब मैं कहूँगा कि वो जी हर मामले में वो देर कर देते हैं। ताहिर कादरी साहब का एक बड़ा जायज़ मुतालबा था कि उनके बहुत सारे लोग शहीद हो गए और FIR वो दर्ज कराना चाहते हैं। अब FIR का हक तो मुद्दई को है कि उसमें वो किसका नाम लिखना चाहते हैं, हज़रत इजराइल का नाम भी लिख दें तो उन्हें कोई रोक नहीं सकता। इस पर हुकूमत ने रजिस्टर की, पंजाब की हुकूमत ने, और ये मसला बढ़ते बढ़ता अभी भी आज भी सबसे बड़ा मसला उनकी तरफ से यही है कि जी हमारी FIR दर्ज हो जाए, बेशक वज़ीर आज़म आकर हमसे बात कर ले, वज़ीर आला कर ले। जब तक FIR का मसला हल नहीं होगा, और ये मेरे ख्याल में शरीफ बिरादरान के लिए बेहतर भी है कि इनके दौर में ये दर्ज हो कि इनके दौर में इन्वेस्टिगेशन हो जाए और इनके दौर में इसका फैसला हो जाए। वो भट्टू साहब ने FIR को दबाए रखा, नतीजा ये हुआ कि जब वो इख्तियार में नहीं रहे, वो इक़्तिदार में रहे, तो जनरल ने जाल हक ने उसको इस्तेमाल किया। तो एक वो बड़ी उनका असूली डिमांड थी। दूसरी बात ये है कि उनके एक लिमिटेड फॉलोअर्स हैं जो उनके साथ चल के आए हैं और उनके साथ बैठे हुए, वो ख़वातीन भी हैं, बच्चे भी हैं, मर्द भी हैं, और वो बड़ी तकलीफ में हैं क्योंकि जो इमरान खान का शो है वो तो लेट मिडनाइट शो है, ये हम कह सकते हैं लेट नाइट शो है। सुबह चले जाते हैं, शाम को लोग आ जाते हैं वापस, इस्लामाबाद से आ जाते हैं, पिंडी से आ जाते हैं, हमारे सूबे से लोग चले जाते हैं, वापस आ जाते हैं, और उनके शो में गर्मा गर्मी होती है, म्यूजिक होता है, ड्रामा होता है। गर्मा गर्म खबर भी आई है, शहजाद रॉय साहब पहुंच गए धरने में। आपको याद होगा पहले जलसे से जब खिताब किया था मियां साहब ने कहा था शहजाद रॉय डरते क्यों, आ जाओ। भी हुए, और उसके अलावा आज तो आतिशबाजी भी मैंने देखी टीवी पे वो हो रही है। हाजी साहब अगर आप इजाजत दें छोटे से वक्फे की जानिब चली जाऊं। जी मुकम्मल कर लीजिए। यहाँ भी गलती हुई है, ये ऐसा बड़ा हंगामा ना होता, बिला वजह कंटेनर रख के उनको रोका गया और फिर कंटेनर हटा दिए गए। अगर हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग, मैं हुकूमत की बात नहीं करूंगा,
पाकिस्तान मुस्लिम लीग और जमीयत उलमा जो हुकूमत के में शामिल है, अगर ये अपने वर्करों को बुला ले और वो कि जी सुप्रीम कोर्ट के सामने हमने भी धरना देना है कि सुप्रीम कोर्ट एक वजीर आजम को तो चंद सेकंड के सजा देकर घर भेज सकती है, और जब ये मसला आ रहा है, बार एसोसिएशन ये मसला लेके जा रहे हैं और वो कहते हैं कि जी ये पॉलिटिकल मामला, इस पर हम कोई मुदाखलत नहीं करते हैं, ये बड़ा अजीब रवैया है। और वो जज है जिस जज ने सुप्रीम कोर्ट के उस जज ने ही एक मुंतखब वजीर आजम को घर भेज दिया। आज वो चीफ जस्टिस है और वो उनसे वो फैसला ही नहीं कर पा रहे। अच्छा, और बावजूद ये कहते हैं कि जी हमें भी आधा घंटा ज्यादा सफर करना पड़ा। हाजी साहब, अगर क्योंकि उनके मुझे लिए जब मोहतरम हाजी साहब अगर इजाजत दे दीजिए, क्योंकि आपकी ऑडियो तो मुझे आ रही है, जरा वीडियो के ऊपर काम करने, एक छोटा सा वक्फा ले लें, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन। स्पेशल ट्रांसमिशन डॉन की जा रही है। हाजी साहब, आप बात कर रहे थे, शायद तादाद इसलिए भी अब जरूरी हो गई है जिस पे हम बहस कर रहे थे, क्योंकि खान साहब ने तो ये ओपन चैलेंज दे दिया है कि उनके जलसे का कोई 10% भी कोई और सियासी जमात ले आई तो खैबर पख्तूनख्वा में तो वो री इलेक्शन करा देंगे। आपने चैलेंज कबूल कर लिया है हाजी साहब? इस्लामाबाद की बात कर देखिए जी, हम तो इस वक्त ऑब्जर्वर हैं, कबूल कर लिए है जमीयत उलमा ने और मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग नून ने। और मैं समझता हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि वो अगर चाहें तो इस्लामाबाद और पिंडी के लोग। आपने कबूल क्यों नहीं किया हाजी साहब? आप पोजीशन में नहीं है, आप तो कहते हैं ये शो है, ये शो लगाया हुआ है, इसका 10% भी नहीं आप ला सकते। तो देखें, जो सच बात है वो तो मैं कहूँगा ना। अब जो इस वक्त हुकूमत में है, मौलाना फजल रहमान है, जनाब मियाँ साहब की हुकूमत है, और ये बड़ी आसानी से मौलाना फजल रहमान साहब तो इस धरने से दुगने लोग सिर्फ पिंडी और इस्लामाबाद से अपने मदरसों के लोग ला सकते हैं। और वो अगर इस सुप्रीम कोर्ट के सामने धरना शुरू कर दें, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कादी साहब का तो धरना फिर भी रहेगा। ये इनके जो लेट नाइट शो होते हैं ये ख़त्म हो जाएंगे, कोई आएगा ही नहीं। इनकी वो ख्वातीन जो सुबह सवेरे अपने घरों को वापस चली जाती हैं, होटलों में चली जाती हैं, अपने पिंडी में रहने वाली हैं कि इस्लामाबाद की रहने वाली है या पिशावर या किसी और इलाके में, वो वापस चली जाती हैं, वो फिर शाम को आती हैं। अगर मौलाना फजल रहमान की पार्टी का धरना सुप्रीम कोर्ट के सामने शुरू हो जाए तो कादी साहब का तो धरना रहेगा, क्योंकि उनके जो बच्चे और बच्चियाँ लोग आए हैं उनका तो इस्लामाबाद में कोई घर है ना, उनके पास पख्तूनख्वा हाउस है ना, कोई और ऐसी जगह है जिसमें वो अपने लोगों को। तो आपको भी लगता है कि ज्यादा बड़ा मसला कादरी साहब से है, तो उनसे निमट लिया जाए तो हुकूमत के लिए कादरी साहब का तो मसला बड़ा, देखिए कादरी साहब का मसला बड़ा आसानी से हल हो सकता है अगर ये हल करना चाहे। कादरी साहब का सबसे बड़ा मसला ये है कि FIR दर्ज हो। FIR क्यों नहीं दर्ज होती है? वो कादी साहब की मर्जी के उसमें किसके नाम है, और कानून का जो प्रोसेस है एक आम आदमी के लिए वो चीफ मिनिस्टर के लिए भी है। आप देखें ना, मैंने आज से 15 दिन पहले ये कहा कि जब हुकूमत के टीम इनके पास जाएगी तो उसके पास क्या होगा, वो टीम इनको क्या दे सकेगी। तो पहली बात यह है कि वो जब आप राना सनाउल्लाह को हटा सकते हैं तो उनका क्या जुर्म है? क्या उन्होंने खुद फायर किया था? तो मियाँ शहबाज शरीफ क्यों नहीं हटाए जा सकते हैं? अगर आपको माजी में भी एक दफा उनको हटा के एक दूसरा वजीर आला बना लिया गया था, वैसे अगर आप हाजी साहब इजाजत दीजिए, बड़ा अहम सवाल है क्योंकि आज इस पे गौर फिक्र भी हो रहा था। इससे पहले शेख साहब आपकी राय लें, ये काशिफ जो बात छिड़ी और खबरें भी हम तक पहुंची कि शहबाज शरीफ साहब के इस्तीफे के हवाले से मामला तय पा गए, ये फैसला कर लिया गया है। इस हवाले से आप देख रहे हैं कि हुकूमत ने भी बड़ी स्टिफ पोजीशनिंग ली हुई है। बार बार आके सीएम हाउस से भी इसकी वजाहत दी गई, ऑन रिकॉर्ड शहबाज शरीफ साहब फिर खुद आए कि भाई इस्तीफे के ऊपर सोच भी नहीं रहे उनके शहबाज शरीफ से। नहीं जी, ये बात हमें बहुत से जो हुकूमती ज़राए वो खुद कह रहे हैं कि उनके इस्तीफे पर बात चल रही है, और अगर सोच नहीं भी रहे तो बड़े अफसोस की बात है। शहबाज शरीफ साहब के 15 बंदे मार दिए आपने,
اور ابھی بھی آپ اس بات پہ اڑے ہوئے ہیں کہ میں نہیں جانا, تو پھر جمہوریت کی تو بات نہ کریں ان میں سے کوئی بھی. بڑے معافی چاہتا ہوں شیخ وقاص اکرم صاحب, کسی ملک میں پولیس اٹھ کے اس طرح 15-20 بندے مار دے, 80 بندوں کو سیدھے سیدھے فائر مار دے, اور پھر بعد میں آپ آ کے کہیں جی میں تو نہیں جانا جی کسی جگہ, پھر آپ کو کوئی کسیٹ کے بار اتارے تو اتارے. یہی بادشاہت ہوتی ہے. بادشاہت اور کیا ہوتی ہے؟ بادشاہ کا حکم ہے بندے مار دو, بھائی جان بادشاہ کتنے جائے گا. پھر وہ ٹھیک کہہ رہے, اس بات پر آپ خود جانتے ہیں وہ باہر کے ملکوں میں بلڈنگ گر جائے تو لوگ وزیر اعظم ریزائن کر دیتا ہے, باہر کے ملکوں میں ٹرین ایکسیڈنٹ ہو ڈو یو تھنک شہباز شریف کے استعفے سے کتنی ٹینشنز ڈیفیوز ہو سکتی ہیں؟ قادری صاحب کی تو بہت ساری ٹینشن ڈیفیوز ہو جائے گی. مجھے جو لگا کہ آج میں نے قادری صاحب کی تقریر سنی اور ان کا وہ جب انہوں نے یہ مذاکرات کی بات کی اور جس طریقے سے کہا کہ اگر یہ لوگ خود آ گئے, مجھے لگا کہیں نہ کہیں جو ہمیں بھی خبریں مل رہی ہیں کہ استعفے کی بات ہو رہی ہے, اور اب قادری صاحب کا اتنا اچھا بیان, اچھے سے مراد ایک درمیانی لچکدار بیان, مجھے لگا کہ کہیں نہ کہیں حکومت کی یہ فیصلہ ان کو کمیونیکیٹ کیا گیا اور کہا گیا کہ دیکھیں جی اب شہباز شریف صاحب کو اتار دیں گے, ایف آئی آر درج ہو جائے گی, کیا آپ کے لیے کافی ہے یہاں سے اٹھ کے جانے کے لیے؟ اور اگر وزیر اعظم خود آپ کے پاس چل کے آ جائے اور آپ سے یہ بات کریں اور آپ کو یہ ایشورنس دیں, اور اسی جگہ پہ دھرنے کے دوران اناؤنس ہو کہ جی ہم نے شہباز شریف صاحب کو اٹھا کر ایف آئی آر درج کرنے کا فیصلہ کر قادری لیا گیا. صاحب کے کی جو گولز ہیں وہ کافی حد تک اچیو ہو جائیں گے, بلکہ میجورٹی خان کی شاید تحریک میں اور زندگی اور جان بھر دی جائے گی اس کے اعلان کے بعد, کیونکہ شاید وہ خان صاحب نعرے لگائیں, دیکھا انہوں نے ڈیل کر لی, ہم ڈیل نہیں کریں گے. خان صاحب یہ کہیں گے مجھے لگتا ہے اپنے دھرنے پہ کھڑے ہو, اگر قادری صاحب وہاں سے اٹھ کے چلے جاتے ہیں تو, یا یہ کہیں گے کہ چلو 1 ڈاؤن 1 ٹو گو. دو چیزیں کریں گے. آپ کو پتہ ہے وہ جس طرح آپ کہہ رہے تھے, اس کا بندہ باہر جو کھڑا ہے شعور والا سپورٹر ہے خان کا, وہ جو پہلی دفعہ ایکٹیو ہوا ہے, پڑھا لکھا ہے, اس کے اندر تو اس کی جان میں تو جان آئے گی, کیونکہ وہ 10 دن بعد تھک چکا ہے. خان صاحب کا ایگزیکٹ جملہ آپ کو بتا دوں جو وہ بولیں گے, پہلی وکٹ گر گئی ہے, اب 1 وکٹ آخری وکٹ باقی ہے. مجھے لگتا ہے خان صاحب کا جملہ یہ ہوگا اگر شہباز شریف صاحب نے استعفیٰ دے دیا, لیکن وہ زیادہ عمران خان صاحب کی بجائے وہ ڈاکٹر طاہر القادری وجہ بنے گے. شیخ صاحب اس وکٹ کا آپ کو شارٹ ٹرم اگر فائدہ ہو بھی جائے تو لانگ ٹرم نقصان دیکھ رہے ہیں آپ اس کا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے اسٹیٹڈ پوزیشن گورنمنٹ کی اور پارٹی جس پہ یہی ہے کہ تجزیہ چاہیے. میں آپ کو بتاتا ہوں اسٹیٹڈ پوزیشن ہمیں معلوم میں ہے, پہلے بتا دوں کہ اس قسم کا کوئی ریزگنیشن اس وقت جو ہے انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے. نمبر 1 اسٹیٹڈ پوزیشن ہے, یاد رکھیے. اچھا اسٹیٹڈ پوزیشن کیا ہوتی ہے؟ وہ جو ہم ٹی وی پروگرام میں آ کے کہتے ہیں وہ پوزیشن, وہ آپ ہماری وہی پوزیشن لینا جی, آپ اس سے آگے ہماری پوزیشن لیں ہی نا, ٹھیک ہے جی. اس پہ چیف منسٹر آپ نے خود بتا دیا, کہہ چکے ہیں کہ ایسی بات نہیں ہے. آپ نے مجھے بتایا کہ آج صبح اس قسم کی کوئی گفتگو چلی. مجھے ابھی ایک دوست کا بھی فون آیا جس کا میڈیا سے تعلق ہے, وہ بھی میرے سے اسی قسم کی, ابھی ایک بریک کے دوران اس نے بھی اسی قسم کی بات پوچھی جو آپ نے مجھے بتائی جب میں آیا, کہ کچھ صبح شاید ایسی. میرے نالج میں ایسی بات نہیں ہے. اب آپ نے آگے پوچھا تجزیہ کیا کہ پہلی وکٹ گر جائے گی تو اس سے عمران کو فائدہ ہوگا یا کوئی نقصان ہوگا, یہ آپ کہہ رہی ہیں, یا ہماری سیاست کو؟ آپ کی سیاست پہ بات کر رہی ہوں سر. یہ تو میں یہ سمجھتا ہوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات یہ ہے کہ جو, اور جیسے میرے بھائی کاشف عباسی نے یہاں پہ بات کی کہ ملک میں بلڈنگ بھی گر جائے تو پھر اس پہ بھی لوگ ریزائن کرتے ہیں. دیکھیں آپ کی پالیٹکس جو ہے نا, آپ اس کا کمپیریزن دوسرے ملکوں کی پالیٹکس سے نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ ادھر اخلاقیات نہیں پائی جاتی, کہیں نہیں پائی جاتی. It is very sad, but that's how it is. یہ نہ یہاں پہ روایت ہے. سر میری بات, میں معافی چاہتا ہوں. کوئی ایم پی اے آپ کا اگر پکڑا جائے کسی تھانے پہ حملہ کرتے اس کو تو سیک کر دیا جاتا ہے. آپ کی ایم پی اے کوئی اگر کریڈٹ کارڈ فراڈ اس کے اوپر میڈیا الزام لگا دے اس کو سیک کر دیتے ہیں. ایم این اے کا بھانجا پیپر دے رہا ہو اس کی جگہ تو اس کو سیک کر دیتے ہیں. اگر آپ کا اور او ایس ڈی لگانے میں اگر آپ کا داماد ہو, اگر آپ کی صاحبزادی کا کوئی مسئلہ ہو بیکری کے اندر, داماد کو آپ ایک دن کے لیے ہتکڑیاں لگا کے جیل بھیج دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں اخلاقیات ان کی حد تک ہے, ہمارے پہ اخلاقیات نہیں کرتی. فرق یہ ہے کہ جو چیزیں ثابت ہو گئیں, جو سامنے آ گئیں, ہم بھی یہی کہتے ہیں اس حوالے سے بھی, اور آج صبح کی بھی پیش رفت یہی ہے کہ اگر چیزیں ثابت ہو جاتی ہیں تو پھر تو وہ آپشن ہی ہمارے پاس نہیں رہ جاتی کہ ہم آپ کو کہیں کہ ہم رہتے ہیں یا نہیں رہتے ہیں. ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے بھی صرف خان کی الیکٹرول ریفارم کے حوالے سے نہیں ہے. ہمیں بھی پتا ہے کہ آن پیپر ثابت کچھ نہیں ہونا, نہ کسی نہیں. جب ساری دنیا اس طریقے سے اس کو مانیٹر کر لے گی تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ کو پتا تھا تو جانا چاہیے, نہیں پتا تھا تو جانا چاہیے. دیکھیں کسی صورت شیخ صاحب معذرت کے ساتھ اب میرا تجزیہ تو پورا لے لیں, پورا لے لیجیے. مگر کتنی جے آئی ٹی رپورٹس نکلی ہیں کراچی میں, ٹس سے مس ہوئی کوئی جماعت نہیں, وہ کراچی کسی کو فرق پڑا؟ میں کہہ رہی ہوں نہیں, کراچی پاکستان کا حصہ ہے. دیکھیں کراچی کے حالات تو ایسے ہیں کہ ان کو آپ باقی چیزوں کے ساتھ کمپیئر اس لیے نہیں کر سکتے کہ جے آئی ٹیز کے اندر جن کے نام لیتے رہے پچھلے کئی سال سے وہ دونوں پارٹیاں حکومت میں بیٹھی ہیں, اور ان کے
وہ جو سسٹم میں اس طرح پینیٹریٹ ہو چکا ہے سلسلہ کہ وہ چیزیں آگے نہیں بڑھ سکیں. جی آئی ٹیز کی رپورٹس بھی میڈیا اور آپ کے اور میرے جیسے لوگوں کو بڑی خفیہ طریقے سے نکلتی ہیں. کسی پولیس والے نے نکال کے دے دی. 10 سال پہلے کی جی آئی ٹی رپورٹس اور انویسٹیگیشنز آئی پڑی. وقفے سے پہلے ایک سوال چھوڑ جاؤں. میرا آپ نے تجزیہ مکمل نہیں ہونے تجزیہ میں کہہ رہی ہوں وقفے کے بعد پورا آپ سیاستدان آپ تجزیہ نہ کیا کریں. مجھے مہر نے کہا میں چلو میں آپ مجھے انہوں نے کہا تو میں نے اس لیے وہ اسٹیٹڈ پوزیشن سن کے کان پک گئے. ایک وقفہ لے لیں, اس کے بعد واپس اس پہ غور کرتے ہیں. اور کیا پھر واقعی شاید پہلی بار اس پہ بھی غور کرنا ہے کہ بمقابلہ کراچی شاید پنجاب میں صورتحال اور بھی گمبھیر ہے کہ کسی کو اس بات کے اوپر بھروسہ ہی نہیں ہے کہ ادھر کوئی کمیشن یا کوئی رپورٹ ایسی ہے کہ جو واقعی اصل مجرم کا تعین کر سکتی ہے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اسٹے ود اس. ایک دفعہ پھر اسپیشل ٹرانسمیشن میں خوش آمدید. حاجی صاحب آپ کی جانب آتی ہوں, فرمائیے گا کہ گو کہ ہم ابھی بات کریں گے اور ایف آئی آر کے حوالے سے, مگر پہلے خان صاحب نے جو اب پھر ایک بیان دیا ہے کہ اگلے 3 دنوں میں نواز شریف گھٹنے ٹیک دے گا, یہ خواہش آپ کو لگ رہی ہے یا خبر لگ رہی ہے؟ عمران خان جو کچھ باتیں کر رہے ہیں وہ ہمارے سمجھ میں نہیں آتی ہیں. آج انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی بینکوں سے پیسہ نکال لیں, پھر بعد میں امینڈمنٹ آئی ہے کہ سرکاری بینکوں سے پیسہ نکال لیں, اور پھر وہ یہ کہا کہ جو پیسہ باہر کے ملک سے آتا جاتا ہے پاکستانی بھیجتے ہیں وہ بینکوں کے ذریعے نہ بھیجیں تو ہنڈی کے ذریعے بھیجیں. ہم نہیں چاہتے ہیں, نہیں سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان کیا چاہتے ہیں. دیکھیں عمران خان کو یہ ایک موقع ہاتھ میں آیا ہے کہ اگر وہ چاہیں تو اس وقت الیکشنز کے قوانین میں جو بھی تبدیلی کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. عمران خان کو یہ موقع ہاتھ میں آیا ہے کہ وہ ایک ایسے کمیشن کو بنوا لیں جو کرپشن کی بات کرتے ہیں, اور خصوصاً سیاستدانوں اور بڑے بڑے لوگوں کی کرپشن کی بات کرتے ہیں. تو وہ کرپشن کے حوالے سے نیب وہ ادارہ نہیں رہا, نیب کے پاس وہ اختیارات نہیں ہے. نیب جوڈیشری فوج وغیرہ پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتا. تو عمران خان چاہے تو اسی پارلیمنٹ سے ایک ایسا قانون بنوا سکتے ہیں جو کرپشن کے حوالے سے بڑا سخت ہو. عمران خان چاہیں تو آئین میں اس وقت ایسی فضا ہے کہ وہ اگر وہ مطالبہ کریں تو ایسی ترامیم ہو سکتی ہیں جو آگے چل کے پارلیمنٹ کا قومی اسمبلی کی مدت جو ہے 5 سال سے 4 سال بھی کرا سکتے ہیں. لیکن عمران صاحب یہ ساری چیزیں چاہتے ہوئے بھی نہیں کرانا چاہتے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم چلا جائے, وزیر اعظم چھٹی پہ چلا جائے. دیکھیں وزیر اعظم کا ہونا یا نہ ہونا اتنا اہم نہیں ہے, اتنا اہم پارلیمنٹ کو ہونا اور پارلیمنٹ سے کام لینا. آج اس پارلیمنٹ میں یہ ہے کہ لیڈر آف دا اپوزیشن اور گورنمنٹ مل کے عبوری حکومت منتخب کرتے ہیں. اب عمران خان کہہ سکتے ہیں کہ حکومتی پارٹیاں اور اپوزیشن کی پارٹیاں مل کے عبوری حکومت کا فیصلہ کریں, بجائے کہ لیڈر آف اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس. یہ ساری وہ جو ان کی شکایات ہیں وہ دور کروا سکتے ہیں. اور اگر وہ اسی نقطے پہ الجھے رہے کہ جناب وزیر اعظم چلے جائیں, چھٹی پہ چلے جائیں, تو باقی کام تو رہ جائیں گے, باقی تو ان کی خواہشات پوری ہوں گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کو سیاستدان بننا چاہیے, بچپن چھوڑ دے. کبھی شادی کا اعلان کرتے ہیں, کبھی ادھر خصوص لوگوں کے چہرے دیکھتے ہیں. حاجی صاحب کا کلام امام مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ خواتین کی تعداد کے اوپر انگلیاں اٹھانا یا شادیوں والی بات اگر ان کی اٹھانا, یہ چیزیں اسٹیج کیا ڈانس کلب اور ایک قومی لیڈر یہ بات کر سکتے ہیں. دیکھیں بیوی, یہ قومی لیڈر کو اسٹیج پہ ساری دنیا میں بچے بھی دیکھ رہے ہیں, ان کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. طور پہ مخاطب ہو رہے ہیں. جی مجھے بتائیے کہ اگر اس میں جے یو آئی ایف کا کہنا کہ رات کو نائٹ کلب بن جاتا ہے, ان کا بھی شو کہنا, پھر کہنا شادی والی بات آئے, کاشف آپ تو کہنا چاہیے. آپ کہتی ہیں کہ وہ اسٹیج پہ اٹھ کر اپنی شادی کا پروگرام بتائیں کہ شادی کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں. یہ کیا بات ہے؟ 10واں دن, آج 10ویں شام ڈھل رہی ہے. خان نے اپنے اس سٹیٹ آف مائنڈ سے دیکھیے کہ خان کو جو سپورٹرز آتے ہیں, جو سننے دیکھنے آتے ہیں, ان کو باوقار لینا چاہیے. ان کی جو لینگویج ہے اپنی لینگویج پہ دیکھیں, انہیں باوقار ہونا چاہیے, اپنی لینگویج پہ کنٹرول کرنا چاہیے.
हल्की और सस्ती बातें न करें। वो एक बड़ी इस पार्टी बात के से लीडर बिल्कुल- है। सर दीगर कौमी लीडरान के हवाले से नाजेबा अल्फाज नहीं इस्तेमाल करने चाहिए, मगर आई थिंक कि जिन बातों पे शायद आप और दीगर सियासी जमातें गौर कर रही हैं वो नॉन इश्यूज हैं। आई डोंट नो काशिफ, आप किसी और लीडर को देख सकते हैं, आई मीन विद ऑल कम ऑन, बिल्कुल फेयरली किसी और लीडर को देख सकते हैं कि 10 दिन वो एवरी डे एवरी 2 आवर्स बराह रास्त मुखातिब वो अपने सपोर्टर्स से और उनकी इमेजिनेशन को भी गोइंग रखे, उनके जज्बे को भी ताज़ा रखे। और अगर ये बातें आई मीन ये इस तरह की कमेंट्स क्या ये इखलाकी दायरे के बाहर हैं या नहीं होनी चाहिए, या डज इट रियली मेक अ डिफरेंस टू बी ऑनेस्ट? मुझे हाजी साहब की बहुत सी बातों से इत्तेफाक देखिए है। वो एक सियासी जदोजहद कर रहे हैं तो वो कुछ हासिल करें, कोई वो इस मुल्क के लोगों के लिए कुछ हासिल करे, आईन में और हमारे सिस्टम में कोई तब्दीलियां लाए। मेरी इमरान खान साहब से कल मुलाकात हुई शाम को, तो हम 4-5 लोगों को उन्होंने बुलाया, तो मेरा ख्याल ये था कि आप बहुत कुछ यहाँ से लेकर जा सकते हैं जो कि मुल्क के लिए अच्छा होगा। बिल्कुल। मैं कहा अगर आप यहाँ से ब्यूरोक्रेसी रिफॉर्म्स ले जाएं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स ले जाएं, बड़ी अच्छी बात है। लैंड रिफॉर्म्स, करप्शन का कोई लैंड रिफॉर्म्स लें, ब्यूरोक्रेसी के रिफॉर्म्स लें, आप जुडिशियल रिफॉर्म्स लें क्योंकि इंसाफ आम आदमी को नहीं मिलता। जागीरदारों पर टैक्स लगाए। सर जब लैंड रिफॉर्म्स होंगी तो बहुत अच्छा हो जाएगा इस मुल्क के साथ, उसके बाद जागीरदार रहेगा ही नहीं, उसके बाद आम आदमी किसान होगा जो अपनी फसल खुद काश्त करेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली फोकस बजाय इसके कि मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता जो, या मुझे कुछ कई दफा अफसोस भी होता है कि जब हाजी साहब, मैं माफी चाहता हूं, मैं आपकी इन सारी बातों से इत्तेफाक करता हूं। ये बात मैं इमरान खान साहब से कल कह चुका कि सर आप इस वक्त अगर या वजीर आजम बन सकते हैं या इस मुल्क को बहुत कुछ दे सकते हैं। पोजीशन ऐसी आ गई है जहां पे एक मुस्लिम लीग बहुत कुछ कंसीड करेगी आपके सामने, आप बहुत कुछ इस मुल्क के लोगों के लिए कर सकते हैं। वो तमाम बातें जो आप स्टेज पे खड़े होकर करते हैं आज अचीव हो सकती हैं, क्योंकि हुकूमत आप जो मांगेंगे माइनस इस्तीफा आपको हुकूमत वो देगी। इससे बड़ी अचीवमेंट जायज डिमांड्स, मुझे लगता है कि आप सिविल सोसाइटी को हर एक को ऑन बोर्ड लेकर आ सकते हैं। मैं जितनी बातें कर रहा हूं ये सारी जायज डिमांड्स मुल्क के लिए हैं, इनकारी नहीं हो सकता। लेकिन ये खवातीन के ऊपर बार बार चले जाना, देखें खवातीन है अपनी मर्जी से गई है ना जी। अब प्रॉब्लम हमारा ये है कि हम अब देख ही रहे हैं, और फजल रहमान साहब की अपनी एक पॉलिटिक्स है, एएनपी की भी पॉलिटिक्स है, दोनों की पॉलिटिक्स इमरान खान के मुकाबले की पॉलिटिक्स, और ये एक ऐसा इशू है। मगर नजरियाती तौर पे काशिफ मैं शायद एएनपी और पीपल्स पार्टी से जैसी जमातों से एक्सपेक्ट नहीं करूंगी कि आप ये चीजें पॉइंट आउट करें। मैं कहने लगा दोनों की पॉलिटिक्स है, पर मौलाना साहब तो ये बात कर सकते हैं, हाजी साहब क्यों कर रहे हैं मुझे समझ नहीं आता। हाजी साहब तो एक, मैं समझता हूँ उन्होंने ये जो बात की उनको ये नहीं करनी चाहिए थी। मैं उसको अपोज करता हूँ, अपने जाती मामलात को स्टेज पे नहीं लाना चाहिए। जाती कौन से ना फिर उनके एक एजेंडे में एक नया आइटम ये भी हो कि मेरी शादी करा दे। क्या इससे मुल्क में कोई मेरी शादी करा दे? इससे मुल्क में क्या होगा? देखिए औरतों की हम नॉन इश्यूज को इतना फोकस कर देते हैं। आप एक सियासी स्टेज, एक सियासी कायद एक सियासी स्टेज पे जो कि उसकी बात पूरे पाकिस्तान में सुनी जा रही है। दी ना खान साहब ने, मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने ढूंढ लिया खातून, मैं बस ये कह रहा हूँ कि जाती खुशियां उनकी बहनों ने कहा कि हमने ढूंढ लिया। उनकी बहनों का बयान आया कि हमने ढूंढ लिया। ये बात भी जहन में रखें, ये बात इसलिए छिड़ी उनकी बहन ने ट्वीट किया बार बार। सवाल ये कि इसकी जरूरत क्या थी, मैटर ऑफ इसकी क्या जरूरत थी? क्या इमरान खान की शादी का मसला नेशनल सिक्योरिटी का मसला बन गया? देखिए हम 5 मिनट इस बात पे जाया करते हैं कि इमरान खान को शादी की बात करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। व्हाई इज दैट इवन एन इशू? एक छोटा वक्फा ले लूं, दैट इज नॉट एन इशू। इशू अभी भी, हाजी साहब एक वक्फा ले ले फिर आपसे भी बात करेंगे। इशू अभी भी यही है कि गो के वो कौमी इश्यूज जिनको जो गेन्स हासिल कर सकते थे खान साहब, मगर वो जो गेन्स अभी तक हासिल किए भी हैं उनको स्पॉइल किया जा रहा है। अगर कौमी इश्यूज को उजागर किया जाता तो शायद इस मुआशरे में कोई भी ऐसा सेगमेंट ना होता जो आज खान साहब के साथ शाना बशाना ना खड़ा होता। लेकिन जो 30 दिन की छुट्टी यानी कि एक रजाकाराना कुर्बानी का तकाजा कर दिया मियां खान साहब ने, शायद ये एक बहुत बड़ा स्पॉइलर बन रहा है उनकी अपनी मिशन में एक बेहतर और नए पाकिस्तान के। एक छोटा सा वक्फा, जाएंगे हेडलाइंस की जानिब। वी गोना बी राइट बैक, स्टे विद अस।